अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को सेहत सलामत रखें। वीडियो के लिए विशन 88% और तुम सब्सक्राइब करें के सब्सक्राइब करो अम मिले हौसला अफजाई ताकि बनो नई नई वीडियो और तुम वाति नोटिफिकेशन और बह थो उम्मीद तुम करो सब्सक्राइब। वीडियो क्लिप तमन खतर यम खुदकशी पन्निस दिमागस में सोचान बह कर खुदकशी तमन वीडियो क्लिप जरूर कंप्लीट वुचिन और ये मेरे नाजरीन दोस्त फैमिली वुचान मेहरबानी कर तुम करें वीडियो क्लिप शेयर ताकि बाकिन तक वाति इन्फॉर्मेशन, क्योंकि कंसुन जान बच। आज तुम हर कुन जाय लबन खुदकशी हंद शिकार, अड़ दिवान दरियाबन मज वोट, अड़ खेवान जहर, अड़ दिवान फस, वारिया कुन एंगल खुदकशी करान। तमन हंद ख्याल गो आजाद यम दुनिया नश, चाहे अड़ कुन जाय मोहब्बत चक्कर आसान चलान पत धोखा दिवान। बहरहाल पत वन बह हसा कर खुदकशी बहाव अमिस लड़की या लड़की वन बहाव अमिस लड़कस, या यम सब तया खुदकशी करान तम पन्ने जिंदगी मज तंग आमत, रोजगारी छक कह तम अम सब तंग आमत, तम कर खुदकशी। तो करो पन यह दुनिया मज करो पन जिस्म आजाद। कुन आय खुदकशी करक यम दुनिया नश आजाद पन जिस्म कह, यथ मज कम सख्ती, चाहे रोजगारी चाहे कुन त मामलस मज सख्ती कम, आजमाइश रब कायनात सद तरफ। मगर यम सात पन यह छुटी अत कर सख्ती मैं यम सात कब्र मज गक इन तक राहत कह, बल्कि हदीस मुबारक फरमो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमिस शख्स जहन्नम की तरफ दर यल थान, खोवर तरफ दर यल थान और अम जहन्नम के हूलियन अम तरफ ता कयामत रोज अमिस अजाब जारी, अमिस खुदकशी करन वलिस, अमिस गुनहगारस। तो वन अस पे मुसीबत, अस नौकरी बनान कह, अस बेरोजगारी, क्योंकि मन खसूस आज लबन ऐ पन खर्चे अत पकान कह, अत मज कर सबर, क्योंकि सबर फल वारिया म्यूठ। यूता सबर करक सबर फल म्यूठ। वो अगर वन बह कर दुनिया नश आजाद, मगर ुक शैतान सद खुद कम कह। यम खुदकशी करान यम खुदकशी शिकार गसान तम शैतान सद खुद कम कह। वो तो शैतान सुन नाव क्या हेतुत क्योंकि कंस वीडियो क्लिप बनावन वल हेत न बह हम शैतान सुन नाव अम मौजूद, क्योंकि तम मिले नसीहत शैतानस वन हजरत आदम अलैहिस्सलाम कर सईद, रब कायनातन फरमोनस कर सईद, शैतानन कोर इनकार बह कर सईद। बहरहाल रब कायनातन वजमिस पे लानत, रब कायनातन को पन्ने दरबार मज नबर ना, वो बना मलून वुचे मैन तरफ लानत। शैतान वोत न कि वन बह कर खुदाया खुदकशी, वन अगर ये लानत ही मे पे वो लड़ बह ये सत, अगर ये मस पे मुसीबत अत मुसीबत से लड़ बह ता कयामत रोजे बह अत शैतानगी पे। वनस खुदाई बह कुर्त पन्ने दरबार मज नबर, वन तो कुर्तस बह, मगर बह रोजे वह कंटिन्यू लड़ा अत पन्ने शैतान लिल सत, वो हट न बह पथ कह। बहरहाल सु शैतान इस तुम खुदकशी करनावन, इस तुम फस पानस देनावन, इस तुम दरियाबन मज वोट देनावन, यह सु शैतान इस तुम वसवस दिलन मज त्रावन, अम सब खुदकशी करान और शैतान तम नी पन काम हाना कर और चन जिंदगी कर वजार। इस शैतान ते वन खुदाई वजिद लानत मे पे बह मार पन पान और बह कर खुदकशी, मगर शैतान लयन नहीं वन कह, बल्कि शैतान वन खुदाई वन मोन अख सवाल मे थवक ता कयामत जिंद, मे कड़जन रूह कह बह लड़ बह शैतानगी सत। मैंने दोस्तों रफीको अम सत मिलाव इन नसीहत, अस पे मुसीबत, अस पे तुम बेरोजगारी यम सब तंग आमत, मगर अस जिंदगी से लड़न, हुकूमत सत लड़न, हर कुन सत लड़न, इस जिंदगी पकनस हलाल तरीकस मज।
نمو پن مقصد تیت واتو کیونکہ یل کن تہ مرحلس میں صبر کرو اور رب کائنات سن ضروری تک میں ساتھ رب کائنات فرماون بہ صبر کرنے ولس ست مگر یل خودکشی کرنے ول صبر کور ام تج تو لگون چھلانگ یہ جہنمس اندر اگر ام صبر کرے رب کائنات دی ضرور قرآن مجید تہ اعلان چھ بہ صبر کرنے والن ست یل صبر کرو فائدہ کت کیا اس مصیبت دنیا من چھ ام خود تہ بسا لکٹ اخ یہ عذاب جہنم یہ جہنمک نار کافی عذاب یل انسان ات جہنم کس ٹکس تل گژھِ جہنم کس ٹکس تل گژھِ امس جسمس مز یہ پٲل تو پاک نیر سُے دن تریش بت یل ون مے دی تو تریش امس یہ پٲل تو پاک یہ دن اس خودکشی کرن وول امس یہ پٲل تو پاک دن اگر تھی یم خودکشی نش ام جہنم نش بچن یژھان اگر عذاب قبر نش بچن یژھان تیل ما کرو خودکشی کی اگر تھی ون نا نیرو یم دنیا نش تیل چھو تھی سپورٹ دیوان شیطانس اے شیطان صاحب وال میں کرنا خودکشی اور ژٕ شیطان سن یار بنان ژٕ نبی کائنات سن یار بنان کی ژٕ نبی کائنات سن امتی بنان کی کیونکہ ژٕ امتی نبی ات ژٕ بدنام کران ژٕ خدا تو خدا سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمان میں انکار کرن وول ام سب ژٕ خودکشی کران اس خودکشی اس مکر ترین کام تو وشو یم سات خودکشی انسان کران آبس پھس زہر کھیان تو وش تو امس کو شکل گژھان امس بدترین شکل گژھان امس کو شکل کن چھ بہرا وشنس تہ انسان کی مگر وش دگ امس غسل دِوان امس جناز پران امس کفن دفن کران وش دگ ورنہ امس کن چھ بہرا انسان وشنس تہ بہرحال یہ ویڈیو تم پسند آسو تہ اصل پہ فکری ترمت یہ خودکشی کریں کتھا مکر کام بدترین کام یہ لازم تہ پہ یہ ویڈیو کرو باقین تہ کرو شیئر تاکہ باقی تہ لبن یم سات اخ نصیحت اخ یم خودکشی کرن تم چھو پیروکار کم سے شیطان سن یم خودکشی کرن کے بلکہ صبر کرن تم چھو فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پکن ول یعنی کہ مانن ول تم چھو خدا تو خدا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمانس پہ مانن تم چھو صبر کرن ول کیونکہ صبر کرنے والے بوڑ بار انعام اور رب سن طرف سے گو جنت بہرحال انشاءاللہ الرحمن رب کائنات بچائیں خودکشی نش رب کائنات دین صبر کرنے توفیق نئی اس ویڈیو تین کرو انتظار السلام علیکم